बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदाया वातना सु वक्त ये वातना सु वक्त में सुम वक्त वातना बे सुआन वातना बे खुदाय इस मंगो इस करो आउज़री खुदाय मगर आज शबस मस्जिद ना इस तौफीक वल्लाह यूता ती शुक्र करो खुदाय यूता शुक्र तिके जानन तिम यम किस गरन मंच जानन तिम यम असनि जुदा गए कब्रन मंच तिम आसन दमा खुदाया ऐसिकना बे जिंदगी ऐस गसो यमन मजलिसन मज ऐस करो पन्नन गुनाहन मगफिरत मर ऐस तो ना मोक ऐस कदे खुश किस्मत ऐस करो पन्नन मुश्किलातन हल करनाओ पन्नन बेमानन करनाओ शफा यथ मजलिस मजन ऐस दिमो अहल बैत दमस खुदाय चदुत ना पान वोन ना दुपुन दुबुत मे दिव अहल बैत दियुक मे वसील यकीनन येल इस अहल बैत यीजा बड़ जात खुदायस वसील दिमो खुदाय करे सु दुआ रद खुदाय करे सु दुआ रद वल्लाह पन्ने पन्ने हाल पर अद तुलो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैक बिनबिय्यिका नबिय्यर रहमत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबल कासिम या रसूल अल्लाह या इमाम अर्रहमत या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीअन इंदा इश्फा लना या वजीअन ولو خدا يزمو وسيل شهيد محراب يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي ابن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول ساري قد سخترين منظرة كاو جناب زهرا هيكو بوزت انسان شعر خدا رسمان کرد گڑک جناب سارا بچانے کو شعر خدا والله شنا بے بس تکیز رسول خدا نس وصیت کرمت یا علی یا علی یا علی اگر گرس نار تگن نہیں مگر تروار کڑزن یا علی مگر
अली सिंह बापत आख मुसीबत क्या इमसातन जनाब ज़ारा ज़ियान तज़ियान लाइल जनाब ज़ारा ज़ियान तज़ियान लाइल मोहसिन ईमान शहीद करने मौला चुना बेबस मगर शेर खुदा फाते खैबर अली मायूस बेबस तिकाज रसूल खुदा ना वसियत करमस या अली अगर गरस नार तिंगन या अली तरवार कड़जन नियाम मज़िया अली या फातिमा ज़हरा या बिन्त मुहम्मद या क़ुर्रत ऐन रसूल या सय्यदतना व मौलातना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना वतवस्सलना बिके इलल्लाह वक़द्दमनाक बैन यदै हाजातिना या वजीहतन मुज्तबा या बिन रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़े या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाक बैन यदै हाजातिना या वजीहा أيها الشهيد أيها الغريب أيها المظلوم يا ابن رسول الله يا مولا حسين मैदान कारज़ार कितकिन यवा शहीद कर मगर आजादारो अगर इंसान अकलटी शहीद करन यह मरान यह दुनिया गसान मगर युस इंसान यह मंजर वुचान दिम सिंद जिगरस बार बार गसान जो म्योन फिदा समझ आमद बह किम सुन जिक्र यसान करन जो म्योन फिदा उलिया मुकरम जनाब ज़ैनब कुबरा यम ज़ैनबन यम सारे मुसीबत वुच यम ज़ैनब अज़िमिस लक़बा दिन उम्मुल मसाइब ज़ैनब कुबरा या ज़ैनब कितकिन शाम गरीबा या ज़ैनब का पन्निस माँ बस फरियाद दीवान बाबा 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 मुश्किल कुशा बाबा बुझे मुश्किल मज बाबा मगर कितकिन जनाब ज़ैनब शाम गरीबा कसवन बाबू येले असिक मज़ली शाम गरीबा कसवन बाबू येले असिक मज़ली तजिया
गरी बस वदान म्यानि बाबो मे कोर कोता अज़ाब ये में ज़ंजीर करी ऊँटस खजहस बाबो बद्राई शामे गरीबा कसबन बाबो येले असकमज़ली क्या पढ़िस बाबस वनान बाबस क्या वनान फरियाद गत्सहा फुरात पेट बाबो बदपहा चचे बाबस क्या वना चचे बाबस रस रस सरी पननी सितम बाबस बाबो बद्राई शाम रस रस सरी पननी सितम बाबस बाबो बद्राई शाम यम ज़ंजीर करी ओटस खजहस बाबो बद्राई शाम तेमे साथ वनतम क्या कर बाबो मैं ये देवान खालना तेमे साथ वनतम क्या कर बाबो मैं ये रोज देवान खालना इस ताल करना ब्रोकनी यज़ीदस बाबो बद्राई तजियान लया दाग चपानस बाबो बद्राई तेमे साथ वनतम क्या कर बाबो मैं रोज देवान खारना तजियान लया दाग चपानस बाबो बद्राई येली ज़ंजीर करी ऊँटस खजहस बाबो बद्राई मगर जनाब ज़ैनुल नासिर पन्निस चचे बाबस अबुल फजल अब्बासस तिकेज पता ٲسٕس ना है बाबुल हवाइज हजरत अबुल फजल अब्बास छुम या छुम प्रत जायल आमुम बकार तवै मा आशन पन्निस बयस हजरत अब्बासस फरियाद हेचमुत दिन क्या फरियाद गत्सहा फुरात पेट बाबो बुदपहा चचे बाबस क्या वन चचे बाबस रस रस सरी पननी सितम बाबस बाबो बद्राई शामे गरीबा कसबन बाबो येले असकमज़ली अल्लाह इम्मी पद्मत
أشو يكينا دل بولنا تكيز أسماج سهر إموري إسمن وز خدايا شفيشي أنا زينب قبرا سلام الله عليها عظمت خدايا أشيم منكنس أشي خدايا مستورات يم بي أولاد خدايا تمن كر أولاد الصالح عطا خداوندنا بیمارن کر شفای کاملاتا سن روحانی جسمانی دادن کر پن لطف کر مقدوا یا ابا عبدالله یا حسین ابن علی ایها الشهید یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا
إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا ابن محمد أيها العود النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا حسن بن علي أيها السقي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وصي الحسن والخلفاء الوجاه أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو النجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالمهم من الأولين والآخرين آمين رب